अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं हसनैन और आपका हसनैन टॉक्स पर मैं वेलकम करता हूं। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त है। आज हम हिस्ट्री के एक कदीम तरीन शहर पर बात करेंगे। नाजरीन, अगर आपको पोम्पी सिटी का नाम पता हो तो आपको इसकी तारीख के बारे में सुनना चाहिए। ये बहुत ही भयानक किस्म की स्टोरी है। यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा फहाशी में मुब्तला हो चुके थे, जबकि ये लोग जानवरों तक के साथ फहाशी का काम किया करते थे। तो नाजरीन, कैसे इन लोगों पर अजाब आया, कैसे ये कौम तबाह हो गई, कैसे ये शहर आसार कदीमा के बाद दोबारा आज इसके आसार नज़र आए। तो नाजरीन, इस वीडियो में पूरी बात करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको मेरी नई वीडियोस जल्द से जल्द हासिल हो सकें। नाजरीन, पोम्पी एक कदीम रोमन शहर था जो कि एक आतिश फशां के फटने की वजह से ज़मीन में दफन हो गया था। 2000 साल बाद आसार कदीमा के माहिरीन इस शहर को मंजर आम पर ले आए हैं। इस कदीम शहर के लोगों को हादसे के वक्त किसी किस्म के बचाव का मौका नहीं मिल सका था और देखते ही देखते तमाम शहर आतिश फशां की तरह राख के नीचे दफन हो गया। नाजरीन, जब 2000 साल बाद माहिरीन ने इस शहर को खोदना शुरू किया तो इन्हें यहाँ से एक पेवंद लगी हुई रोटी मिली जो कि अब तक भट्टी में रखी हुई थी और इसे हादसे वाले दिन तैयार किया जा रहा था। माहिरीन को ये देखकर बहुत ही हैरानी हुई कि वो सारी चीज़ें अब तक महफूज थीं। इस शहर की हकीकी कहानी इन कहानियों से ज़्यादा काबिल ज़िक्र है जो हम फिल्मों में देखते या फिर किताबों में पढ़ते हैं। अपने शानदार दिनों में ये कदीम शहर एक कारोबारी मरकज़ था और यहाँ पर एक तरक्की करती हुई बंदरगाह भी मौजूद थी जो कि टेम्पल्स खलीज पर कायम थी। इस शहर की बर्बादी की और कोई वजह नहीं थी कि अगली 4 सदियों तक सल्तनत कायम नहीं रह सकी, सिवाय इसके कि इस शहर को दुनिया के सबसे बड़े और फ़ाल मोहलिक आतिश फशां के साए में तामीर किया गया था। तो नाजरीन, ये इस कौम पर ये भयानक किस्म का अजाब क्यों आया? नाजरीन, क्योंकि ये लोग होमोसेक्सुअलिटी में मुब्तला हो चुके थे, यानी हिम जिन्स परस्ती में ये बहुत आगे तक जा चुके थे। जैसा कि नाजरीन, हमें कौमे लूत का वाक़या तो मालूम होगा। उस कौम के मर्द आदमी अपनी नफसियाती जिस्मानी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए मर्दों यानी आदमी के पास जाते थे और ये बेहयाई और बुराई इतनी आम हो गई थी कि वो अपने उस बुरे काम को बुरा नहीं समझते थे बल्कि उस पर फ़ख्र किया करते थे। रिवायतों में आता है कि इस बेहयाई के काम की शुरुआत शैतान ने की। वो एक खूबसूरत नौजवान बनकर आया और अपने बेहयाई के कामों में लोगों को दावत देने लगा और इस तरह कौमे लूत में ये बुराई पैदा हो गई। वो लोग औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी हवस पूरी करने लगे। रुए ज़मीन पर यह बुरा काम लूत अलैहिस्सलाम की कौम से शुरू हुआ था, इसीलिए आज भी इस बुरे काम को लवातात के नाम से जाना जाता है। तो नाजरीन, आपको ये भी पता है कि कौमे लूत पर जो अजाब आया वो कितना ही बुरा था। अल्लाह पाक ने उस कौम पर आसमान से पत्थर बरसाए और वो लोग तबाह बर्बाद हो चुके। तो नाजरीन, इस कौम पर भी इसी तरह से अल्लाह पाक ने ये जो शहर था पोम्पी, जिसका नाम तारीख़ में बहुत ही पुराना है, तकरीबन 2000 साल पुराना ये शहर था, ये बहुत ज़्यादा तरक्की में था। यहाँ के लोग भी फहाशी में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुके थे। वो लोग जानवरों के साथ अपने जिनसी आज़ा की तस्वीरें लगाकर सरेआम लटका दिया करते थे ताकि लोग जब उनको देखें और वो भी फहाशी की तरफ आ जाएं। कहा जाता है कि यहाँ के लोग घरों में खूबसूरत लड़कियों को लेकर आते और उनसे मर्दों के साथ फहाशी का काम करवाते। नाजरीन, देखते ही देखते फहाशी का काम उस शहर में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, जिसके बाद उस कौम पर जो अजाब आया वो किस तरह आया, चलें उसके बारे में बात करते हैं। नाजरीन, 24 अगस्त 79 की इब्तदाई दोपहर में ये आतिश फशां एक ज़ोरदार धमाके से फट गया
اور آسمان پر اس کے پتھر اور پگھلی ہوئی راکھ اڑنے لگی جس کا تناسب 1,00,000 ٹن فی سیکنڈ تھا۔ جب یہ راکھ اور پتھر زمین پر آ گرے تو وہاں موجود 20,000 باشندوں میں سے کئی افراد ہلاک ہو گئے۔ زیادہ تر یا تو گھٹ یا پھر آگ سے جل کر ہلاک ہوئے۔ ان آتش فشاں کی نہروں کا درجہ حرارت 750 یعنی 750 فارنہائٹ تھا اور ساتھ ہی زہریلی گیس کا بھی اخراج ہو رہا تھا جو کہ 60 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کر رہی تھیں۔ بنیادی طور پر اس آتش فشاں کے پھٹنے کا عمل 18 گھنٹے تک جاری رہا اور باقی سرگرمیاں 3 دن تک جاری رہیں اور 20,000 سے زائد نفوس اس کے ملبے تلے دب گئے۔ اس سب کے ٹھنڈا ہونے کے بعد کوئی ثبوت نہیں رہا کہ یہاں کبھی کسی شہر کا وجود بھی تھا۔ ناظرین، صدیوں پہلے یہ گمشدہ شہر اچانک حادثاتی طور پر اس وقت دریافت ہوا جب 18ویں صدی میں ایک کسان کنواں کھودنے کے لیے کھدائی کا عمل شروع کیا۔ اسے پانی تو نہ مل سکا لیکن اس کو یہ شہر کے کچھ اثرات ملے۔ جب اس نے اس شہر کی مزید کھدائی شروع کی تو اس شہر کو آتش فشاں نے ایک لمحے میں اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ اس بڑی تباہی کے باوجود یہاں سے ملنے والی عمارتیں، خوبصورت مجسمے اور نمونے جن کے رنگ جداگانہ تھے بالکل صحیح سلامت تھے۔ اس شہر میں 2 تھیٹر، ایک وسیع کھیل کا میدان، مارکیٹیں، گرم اور سرد غسل خانے، صاف پانی کی مسلسل فراہمی، وسیع باغ، شاندار سرکاری عمارتیں اور گھر جن میں سے بعض میں مرکزی حرارتی نظام کی موجودگی اور کچھ سوئمنگ بھی موجود تھی۔ یہاں کے شہریوں کی مصروف ترین زندگی اس جانب بھی اشارہ کرتی ہے کہ یہاں پر کم سے کم 89 فاسٹ فوڈ کیفے بھی موجود تھے۔ یہ جگہ آثار قدیمہ کے ماہرین کے لیے نہایت اہمیت کی حامل ہے کیونکہ یہ یورپ میں اپنی نوعیت کی انوکھی جگہ ہے اور یہ بندرگاہ، عمارتیں اور دریافت ہونے والی پینگوئنز اپنی مثال آپ ہیں۔ یہ کھنڈرات 163 ایکڑ رقبے پر پھیلے ہوئے ہیں۔ یہاں کی آبادی کا روزمرہ کی زندگی کا ثبوت ہر قدم پر موجود ہے۔ یہاں کی سڑکیں بار اور مکانوں سے سجی ہوئی ہیں۔ حادثے کے وقت انتخابات کی مہم بھی جاری تھی جس کے بارے میں وہاں کی دیواروں پر نعرے اور سیاسی پروپیگنڈے بھی پینٹ سے تحریر تھے۔ ایک بڑے گھر کی امیر عورت جولیا فلیکس کی علامت بھی موجود ہے جو کہ معزز لوگوں کو کرایہ پہ کمرہ مہیا کرتی تھی۔ ناظرین، کسی بھی عمارت میں چلتے ہوئے وہاں پر موجود باغات، چشمے اور کچن کو دیکھا جا سکتا ہے جو کہ آتش فشاں کی وجہ سے تقریباً تباہ ہو چکے ہیں۔ اس شہر کا تقریباً 2/3 حصہ دریافت کر لیا گیا ہے اور کھدائی ابھی بھی جاری ہے۔ بھیانک قسم کا یہ واقعہ تھا جو کہ اس شہر پر یہ عذاب آیا، اس شہر کو تباہ کر گیا۔ آج ہم نے اس ویڈیو میں اس شہر کے بارے میں تقریباً تفصیل سے بات کی ہے، تو امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ بھرپور شیئر کریں۔ میں اب آپ سب سے اجازت چاہوں گا، ملوں گا اپنی اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تو میرا انتظار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔